बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर हकीम मोहम्मद नासिर फिर से एक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा लेकर हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, कई सारे दोस्तों की फरमाइश थी कि कुचला मुदब्बर करने का तरीका क्या है, यानी कि कुचले को शुद्ध करने का तरीका क्या है। मैंने कई कुश्तेजात आपको बताए हैं, कई भस्में बताई हैं। तो आज मैं आपको कुचला शुद्ध करने का तरीका क्या है, किस तरीके से कुचला शुद्ध किया जाता है और क्या इसके बेनिफिट्स हैं। दोस्तों, जो दोस्त कुचले को जानते हैं उनको तो बताने की ज़रूरत नहीं है इसकी कीमत। अदरवाइज जो इसको नहीं जानते तो उनके लिए मैं ये बता दूं कि कुचला होता क्या है। कुचले को अगर एक चावल के बराबर लें और उसको सोने के बराबर तोला जाए तो सोना कम है कुचले के मुकाबले। कुचले की हकीकत ये है। तो कुचला जो है एक टिकलीदार एक मेडिसिन होती है, दवाई होती है आयुर्वेदिक में। ये मैं आपको दिखा दूं, ये कुचला होता है। ये देख लीजिए, ये कुचला होता है इस तरीके का। इस तरीके से कुचला होता है। टिकली होती है गोल गोल, ये गोल गोल जो है टिकली होती है। ये कुचला कहा जाता है इसको। तो पंसार स्टोर से आपको ये ऐसे तो नहीं मिलेगा, कहीं मिल जाता है, कहीं देते नहीं है, क्योंकि बिना लाइसेंस के ये मिलता नहीं है। किसी की जान पहचान है तो ये मिल जाता है। तो अभी ये कच्चा कुचला है। जब इसको शुद्ध आप कर लेंगे तो पहली बात तो इसको 40 साल के बाद ही इस्तेमाल किया जाता है। 40 साल से पहले इसका इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि बहुत ही ताकतवर और बहुत ही गर्म मिजाज होता है। इसलिए आप जो है इसको 40 साल की एज के बाद ही इस्तेमाल करें या करवाएं। इसका कुश्ता तैयार करना कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, बहुत ही आसान। लेकिन इसका बनाना ये थोड़ा मुश्किल है। तो आप ऐसा कर लें। अच्छा, तरीका इसका ये है कि आप इसको जो है आसाबी कमजोरी, बदन के अंदर दर्दें, 40 साल की एज के बाद हो जाता है ना, कभी कभी बदन थका थका से रहता है, आसाबी कमजोरी हो जाती है, या पट्टे जाम हो जाते हैं, सेक्स करने को इच्छा नहीं करती, ये तमाम चीज़ों में काम करेगा। अच्छा, हुक्मा हजरात के लिए तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि हुक्मा हजरात इसे सेक्सुअल जो कोर्स कराते हैं, नुस्खेजात बनाते हैं, अद्वियात तैयार करते हैं, उसमें ये डलता है अक्सर व बेशतर। तो उनके लिए तो बहुत ही बड़ी चीज़ है। आम मदन इसको खालिश भी खाया जाता है। तो उसका तरीका ये है, एक चावल की इसकी खुराक है और सिर्फ 14 दिन खाना है। एक साल के अंदर सिर्फ 14 ही इसकी खुराकें लेंगे। और इसका घी दूध का इस पे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो इसलिए आप जो है जिनके पास दूध घी का इस्तेमाल हो, उनके पास हो तो वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसका तरीका बनाने का ये है, आप साफ सुथरे मोटे ताज़े बढ़िया कुचला ले आए, 1 पाव 250 ग्राम। तो 250 ग्राम कुचले ला करके आप इसको छांट लें। एक बार वहां से भी देख करके लाएं और फिर यहाँ लाने के बाद इसको छांट लें। छांटने का तरीका इसका ये है कि खराब कौन सा है और सही कौन सा है। आप इसको एक बर्तन लें, उसमें पानी डाल दें और पानी में डालने के बाद ये कुचला उसमें डाल दें। तो 1 डेढ़ घंटा इसको इसमें ही पड़ा रहने दें। जो कुचला ऊपर उठ जाए, पानी के ऊपर आ जाए, उसको तो निकाल कर बाहर फेंक दें। जो उसके अंदर हो उसको निकाल लें। अब ये आपका जो अंदर जो उसके बैठे हुए हैं कुचले, ये आपके बिल्कुल सही हैं, तो आप इसका इस्तेमाल करेंगे। तो फिर आप इसमें जो है बालू रेत, जो नहर में से रेत निकलता है गंगा से, जो प्लास्टर वगैरह में, मकान वकान के चिनाई वगैरह में काम आता है, 5 किलो रेत ले लें और उसको फर्श पर बिछा दें। उसके चफेरे ईंटें लगा दें और उसको उसमें जो है फर्श पर बिछा दें, या मिट्टी में बिछा दें, कोई मसला नहीं है। आधा आधा बिछाना है। अब उस पर जो है ये जो कुचले हैं, ये आप उसको उस पर सारे ये ऐसे जमा दें, इस तरीके से।
یہ ایسے ایسے اس کو جو ہے نا نمبر وار سے ایسے لگا دیں اس کو، ایسے اس طریقے سے. تو یہ سارے اس کو جما دیں، اوپر سے وہ ریت ڈال دیں جو آپ کا بچا ہوا ہے 2.5 کلو ریت. اب سردیوں کے موسم میں تو 2 مرتبہ میں ہی کام چل جاتا ہے، تو اس میں صبح پانی ڈالیں. اس کو ریت کو ہر وقت گیلا رکھنا ہے. سردیوں کے موسم میں تو 2 مرتبہ 3 مرتبہ میں ہی کام چل جاتا ہے، ادروائز گرمیوں کے موسم میں اس کو 3 یا 4 مرتبہ بھی ڈالنا پڑ جاتا ہے پانی. بس اس کا خاص خیال رکھیں کہ وہ ریت جو ہے اس میں جو ہے وہ گیلا رہنا چاہیے، ہر وقت وہ گیلا رہنا چاہیے. اس کے اندر سوکھا پنا ہو ریت میں، اس کو گیلا رکھنا چاہیے. تو اب آپ جو ہے اس کو 1 ہفتے تک اس کو ایسے ہی رہنے دیں. روزانہ اس میں پانی ڈالیں، 2 3 4 مرتبہ پانی ڈالتے رہیں، اس کو گیلا رکھیں. 1 ہفتے بعد اب دیکھیں گے وہ کچلے آپ نکال کر دیکھیں گے تو وہ پھولے ہوئے نکلیں گے، موٹے موٹے پھول جائیں گے، جیسے پکوڑی پھول جاتی ہے نا، اس طریقے سے وہ پھول جائیں گے. اب یہ آپ کے جو ہیں یہ کسی چھری وغیرہ چاقو سے اس کو چھیل لیں. اس کے اوپر جو ہے یہ چھلکا ہوتا ہے یہ اتار لیں. اب اس کو بیچ میں سے کاٹنا ہے، اس کو ایسے نہیں کاٹنا، اس کو ایسے کاٹنا ہے. اس کا خیال رکھیں، اس کو ایسے کاٹنا ہے، ایسے بیچ میں سے ایسے نہیں کاٹنا، جیسے لیمو کاٹتے ہیں ایسے نہیں کاٹنا، اس کو ایسے کاٹنا ہے. ٹھیک ہے، اس کو اس طریقے سے یہاں سے اس طریقے سے کاٹنا ہے اس کو. تو یہ جب اس طریقے سے کاٹیں گے آپ تو اس کے اندر سے ایک پتا نکلے گا آپ کو پیلے کلر کا، جو وہ زہر ہے، اسی کی وجہ سے یہ شدھ کیا جاتا ہے کچلا. اب آپ اس کو پتے کو نکال کر کے باہر پھینک دیں، اور جو یہ کچلا آپ کا ہے اس کو آپ جو ہے سنبھال کر رکھیں. اس کو بالکل باریک صفوف کر لیں، بالکل پاؤڈر بن جائے گا، بالکل صفوف کر کے اس کو دھوپ میں سکھا لیں. اگر آپ نے اس کو گیلا ہی رکھ دیا تو یہ خراب ہو جائے گا. آپ اس کو سکھا لیں. سکھانے کے بعد اب یہ آپ کے لیے تیار ہے. حکم حضرات، اس کی جو بھی میڈیسن آپ بنا رہے ہیں، کسی میں کچلے مدبر کی ضرورت ہے، کسی ادویات میں، کسی نسخے جات میں، تو آپ بالکل بلا جھجک بے فکر ہو کے اس کو ڈال سکتے ہیں، استعمال کر سکتے ہیں. اور عام آدمی اگر اس کو کھانا چاہیں ایسے ہی تو اس کو ایسے ہی کھا سکتے ہیں 40 سال کی ایج کے بعد. اس کا 1 چاول کا خوراک ہے، اور اس کو جو ہے ملائی میں رکھ کر کے کھا لیں، اوپر سے دودھ پی لیں. پہلی خوراک آپ کے پیٹ میں جائے گی. یہ بات میں اکثر کشتجات میں کہہ دیتا ہوں، لیکن جس میں کہہ رہا ہوں اس کی یہ حقیقت ہے. جب آپ اس کا استعمال کریں گے تو آپ کو حقیقت کا علم ہو جائے گا. پہلی خوراک پیٹ میں جاتے ہی آپ کو 5 منٹ کے بعد بتا دے گی کہ میں پیٹ میں آ گئی. بہت کمال کا نسخہ ہے، بہت کمال کا کشتہ ہے. آپ اس کو بنائیں اور فائدہ اٹھائیں. دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم.